वेलकम बैक। आप देख रहे हैं न्यूज़ कैफ़े। मैं हूं फ़हीम अब्बास। जुमा का दिन प्रोग्राम का दूसरा हिस्सा और हज़रत बशीर फ़ारूकी साहब हमारे साथ हैं, जो कि चेयरमैन हैं सैलानी वेलफेयर ट्रस्ट के। हम आपको खुश आमदीद कहते हैं। अस्सलामु अलैकुम, कैसे हैं आप? वालेकुम सलाम, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। सब सही है माशाल्लाह। जुमा का दिन वैसे इसे सैयदुल अय्याम कहा जाता है, और एक तो इसकी अहमियत के बारे में थोड़ा सा बताइएगा। जुमा की नमाज़ के बारे में मैं आपसे जानना चाहता हूँ, और इसी बीच में दोस्तों को बताता चलूँ कि आप लोग कॉल भी कर सकते हैं। कॉल करके आप इस्तिखारा और रूहानी इलाज से मुतल्लिक कुछ पूछना चाहते हैं तो उसके लिए हमारे नंबर्स जो हैं ये आपको स्क्रीन पे नज़र आ रहे हैं। आप यहाँ पे कॉल करके डायरेक्टली बात कर सकते हैं, अपना सवाल जो है वो बता सकते हैं। फिर एक बीच में जब वक्फ़ा होगा, उस वक्फ़े में हज़रत बशीर फ़ारूकी साहब इस्तिखारा करेंगे और आपका जो भी सवाल होगा उसका वो रूहानी तौर पे उसका जवाब जो है वो बताएंगे। और इसके साथ साथ हमें हमारे फेसबुक पेज पे भी सवालात आ रहे हैं, हम कोशिश करेंगे वो भी सवालात शामिल करें। फेसबुक जो हमारा पेज है वो मैं आपको बता देता हूँ क्या है। अगर आपकी अगर कॉल नहीं मिल रही है तो आप वहाँ पर रब्ता करना चाहें तो हम वहाँ से भी सवाल जो है वो शामिल कर रहे हैं। वो है www.facebook.com/newscafe। जनाब, जुमतुल मुबारक और इसकी अहमियत के हवाले से कुछ बताइएगा प्लीज़। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपने फरमाया सैयदुल अय्याम, दिनों का सरदार। इसका मर्तबा बकरा ईद और रमज़ानी से बढ़कर है। अच्छा जी हाँ, ये इतना बड़ा दिन है। वो इंसान के बारे में अल्लाह फरमाता ना, इन्नल इंसान लिरब्बिही लकनूद, इंसान अपने रब का बड़ा नाशुक्रा है। तो उसको जुमा हर हफ्ते मिल जाता है, इसलिए वो जुमे की नमाज में चोरी कर जाता है, वो इसकी कदर नहीं करता। अब देखिए आप देख लें कि ईद की नमाज में जो माशाल्लाह मजमा होता है, अगर ये पूरा साल हर नमाज हो जाए तो हम कहाँ से निकल जाए। तो सबसे पहली बात तो ये कि इसकी अच्छा ये नमाज जो है ना, इसकी जुमे की नमाज ये फ़र्ज़ आज़म है। और जबकि ईद की नमाज वाजिब है, यानी उसका मर्तबा इससे कम है। तो जुम्मा एक बहुत बड़ा दिन है। इसमें एक ऐसी घड़ी आती है जिसमें अल्लाह तबारक ताला बंदा उसमें जो मांग ले अल्लाह उसे अता फरमा देता है। अच्छा, इस दिन के बारे में मतलब यानी कि जो रिवायतें आप सुनते चले आ रहे हैं, हम सुनते चले आ रहे हैं, जब बचपन से सुनते चले आ रहे हैं कि जिसके 3 जुम्मे लगातार जिसने छोड़ दिए उसके दिल पर गोया मोहर लगा दी जाती। तो ये बहुत बड़ा नुकसान है। मगर वापसी का रास्ता तो हमेशा होता है। नहीं, वो तो देखें अल्लाह ताला की रहमत है, ला तक़नतु मिन रहमतिल्लाह। लेकिन ये ऐसा काम तो नहीं करना चाहिए जिसे मोहर नहीं करना चाहिए। सही, जब मोहर लगी और मौत आ गई तो क्या करेंगे? सही। तो इस इंतज़ार को तो नहीं करना। बहरहाल इसकी बड़ी कदर है। तो ख़ास करके जो हुज़ूर ख्वाजा गरीब नवाज़ अलैहि रहमत व रहमान भी ये वजीफ़ा देते हैं, हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम की तरफ से वजीफ़ा भी है, मेरे मुर्शिद भी ये बताते हैं कि किसी को कोई भी हाजत हो, पैदाइश से लेकर मौत तक किसी मसले की हाजत हो, वो जुम्मे के दिन नमाज असर पढ़े और मगरिब तक और कोई काम ना करे। और मस्जिद, मर्द है तो मस्जिद में, औरत है तो घर में बैठकर जो है वो ये अल्लाह के 3 नाम पढ़ता रहे, या अल्लाह या रहमान या रहीम, या अल्लाह या रहमान या रहीम, या अल्लाह या रहमान या रहीम। ये पढ़ता रहे। जब देखे कि जमात नमाज अजान होने में 10 मिनट बाकी रह गए हैं, 8 मिनट बाकी रहे, अब वो अपने हाथों को उठाए अल्लाह की बारगाह में और खूब अपने गुनाहों का इकरार करे और उससे माफ़ी मांगे, क्योंकि हर शख्स गुनाहगार है। और फिर वो दुआ करे तो वो यकीन करे कि उसकी दुआ कबूल हो जाएगी। बिल्कुल सही हो गया। सर, एक कॉलर हमारे साथ है, इनको शामिल करते हैं, देखते हैं कौन है और क्या सवाल इन्होंने करना है। अस्सलाम वालेकुम जी, कौन है हमारे साथ? वालेकुम अस्सलाम जी, मैं खुर्रम लोधी बात कर रहा हूँ हैदराबाद से। खुर्रम लोधी साहब, हम आपको खुश आमदीद कहते हैं। क्या पूछना चाहते हैं? बिल्कुल, तो आपका प्रोग्राम का बल्कि आपने जो आज मौजू लिया जुम्मे के हवाले से, इसका बड़ा अप्रिशिएट करना चाहता हूँ कि बड़ा आपने दिन के हवाले से बहुत अच्छा आपने वो दिन चुना है ना। थैंक यू। और दूसरा कि हमारे मुल्क के एक नामवर शख्सियत हज़रत अल्लामा मौलाना मोहम्मद बशीर फ़ारूकी कादरी साहब, जो वाकई किसी तारुफ के मोहताज नहीं, इनकी खिदमत में सलाम अर्ज़ करना चाहता हूँ। जो हमारे मुल्क का, कौम का, बल्कि पूरे आलम इस्लाम का एक बहुत बड़ा सरमाया, जिनके वसीले से तुफैल से कई लाखों नहीं, हज़ारों नहीं, लाख जो ख़ानदानों का घर चल रहा है ना। सही। तो हाजिर साहब से मैं ये अर्ज़ करना चाहता था कि तो सदक़े के बारे में कुछ अगर हो सके तो बयान फरमा दीजिए। सदक़े के बारे में? जी, और काम के बारे में जो इनका सैलानी का कराम कराची के अंदर जो चल रहा है, बल्कि पूरी दुनिया के अंदर जो चल रहा है,
उसको मैं बहुत बहुत ज़्यादा पजीराई और अल्लाह ताला उनको खूब खैर और बरकत अता फरमाए। आमीन, और मुझे एक आमीन। इस्तिखारा भी कराना था ना जी बताइए, वो सवाल बताइए। जी। इस्तिखारे थे कि सब कुछ दिन से तकलीफ में बीमारी रहती है, ठीक होती नहीं, डॉक्टर से इलाज कराता हूँ तो रिपोर्टें सही आती हैं। तो इस बारे में पूछना चाह रहा था कि कोई मतलब रूहानी मसला तो नहीं है। मेरा नाम खुर्रम है, वालिदा का नाम जाहिदा है। ठीक हो गया। खुर्रम साहब, आप प्रोग्राम देखिए, हम बताते हैं आपको। वक्फे के बाद जब आएंगे तो फिर इस्तिखारा करके फिर बताएंगे कि आपको किसी रूहानी तबीब की ज़रूरत है या किसी जिस्मानी तबीब की ज़रूरत है। बहुत शुक्रिया आपने कॉल किया। सर, हम बात करते हैं दुआ के बारे में। आपने कहा कि एक वक्त ऐसा आता है कि उसमें दुआ करें, अल्लाह ताला जो है वो दुआ कबूल करता है। तो दुआ करने का भी एक अंदाज़ होता है। अल्लाह ताला मैंने अक्सर देखा है कि जब भी कोई दुआ करता है कोई, तो वाकई जिन्हें दुआ करने का हुनर आता है, उस हुनर में वो अल्लाह ताला की तारीफ़ ज़रूर करते हैं। पहले तारीफ़ करते हैं, उसकी बड़ाई की बात अल्लाह ताला के साथ करके कि बेशक अल्लाह ताला तू तो माफ़ करने वाला है, तेरी तो रहमतों के आगे तो सब कुछ छोटा है। तो फिर आप अपनी दुआ करते हैं तो उसमें और डायरेक्टली एक बात करने में कि या अल्लाह ये ऐसा मुझे चाहिए, ये ऐसा करो, ये मैं ऐसा आपसे मैं दरख्वास्त करता हूँ, कुछ मतलब ऐसे दुआ करता हूँ। तो इसमें दोनों में अफजल क्या है, ज़रा इस बारे में थोड़ा सा बयान कीजिएगा। देखें, कुरान पाक की एक बहुत बड़ी तफसीर है सिरातुल जिनान। उसमें मुफस्सिर जो हैं, जो तफसीर जिन्होंने तहरीर की है, मुफ्ती कासिम साहब किबला, उन्होंने लिखा है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा किराम और मतलब यानी कि शुरू से जो तरीका चला रहा है कि अल्लाह ताला की बहुत तारीफ़ की जाती है दुआ से पहले। और ये सहाबा का तरीका था कि वो तारीफ़ करते करते दुआ ख़त्म कर देते थे। अच्छा। तो कि मालिक तो करीम है, तो रहीम है, तो रऊफ़ है, तो सत्तार है, तो गफ़ूर है, तो अलीम है, तो ख़बीर है, तो कादिर है, तो मुंतक़िम है, तो जलील है। तो ये उसके औसाफ बयान करते हुए, मेरी क्या औकात है, गफ़ूर मुझे माफ़ कर दे, ए करीम मुझ पर करम कर दे, ए रऊफ़ तू तो बहुत मेहरबान है, मेरी माँ क्या मुझसे मेहरबानी करेगी तुझसे। तो ये अंदाज़ जो है ना, ये दुआ का बहुत ही हसीन अंदाज़ है। अल्लाह ताला को पसंद है ये? अल्लाह ताला को अपनी तारीफ़ बहुत पसंद है। अच्छा। वैसे हम अपनी तारीफ़ खुद ना करें, जैसा अभी ये खुर्रम साहब ने इतना कुछ कह दिया मेरे बारे में, मेरी आंखों से आंसू निकल आए कि यार ये तो क्या बात कर दी। हालांकि हम कुछ भी नहीं है, हमारी कोई औकात नहीं, हमारी एक सांस के मोहताज है। लेकिन एक अकीदत थी, इन्होंने कुछ इतना ज़्यादा बोल दिया कि दुनिया फ़ायदा उठा रही है। तो ये अल्लाह जानता है क्या हकीकत है। हमें अपनी तारीफ़ पसंद नहीं करनी चाहिए, क्योंकि अपनी तारीफ़ पसंद करना ये बहुत बड़ी गफलत और जहालत है। हाँ, मगर ये भी तो एक अल्लाह ताला का शुक्र अदा करने का मकाम है कि अल्लाह ताला ने आपको इस नेक काम के लिए चुना है। मतलब ऐसे तो किसी के ज़िम्मे नहीं आता ना, अल्लाह ताला मुंतखब करता है अपना बंदा कि मैं अपने बंदों के लिए इस बंदे को मुंतखब कर रहा हूँ, और ख़ुद तो अल्लाह ताला ज़मीन पे नहीं आता है किसी भी काम। देखिए, असल में ये भी आजमाइश है ना, आजमाइश। हदीस पाक है कि अल्लाह ताला मुंतखब करता है लोगों को, और अगर वो लोगों से जी चुराए ना तो वापस ले लेता है। बेशक है सर, बेशक है सर। कॉलर हमारे साथ है, इन्हें शामिल करते हैं, फिर हम वक्फे की तरफ बढ़ेंगे। अस्सलाम वालेकुम जी, कौन है हमारे साथ? जी, मैं मुसरत बात कर रही हूँ कराची से। मुसरत साहिबा कराची से बात कर रहे हैं, क्या पूछना मैंने चाहती अपनी हैं? बेटी के बारे में पूछना है, उसका रिश्ता नहीं हो रहा, रिश्ते बहुत आते हैं। ठीक तो है। वो जैसे आदि बात होती है तो फिर बाद में ख़त्म हो जाती है। ठीक है। मेरी बेटी का नाम है मिसबा। मिसबा। जी जी, मिसबा रमज़ान। ठीक है। हम ना अभी एक वक्फे की तरफ बढ़ रहे हैं, वक्फे से वापस आते हैं ना तो फिर हम आपके सवाल का जवाब देते हैं। ठीक है, थैंक यू सो मच, आपने कॉल किया। दोस्तों कहीं मत जाइए, अब तक देखते रहिए न्यूज़ कैफ़े, देखते रहिए, अभी आपसे दोबारा मुलाकात होती है। वेलकम बैक, आप देख रहे हैं न्यूज़ कैफ़े, मैं हूं फ़हीम अब्बास और हमारे साथ मौजूद हैं हज़रत बशीर फ़ारूकी साहब, जिनसे आज हम इस्तिखारे और रूहानी इलाज के मुतल्लिक़ जो है रहनुमाई हासिल कर रहे हैं। वक्फे से पहले हमारे साथ कॉलर्स भी मौजूद थे। सबसे पहले तो हम खुर्रम साहब की कॉल आई थी, उनके सवाल का हम जवाब देते हैं। और वो कुछ बीमार हैं और उन्होंने ये पूछना चाहा था कि क्या ये कोई रूहानी मसला तो नहीं है, ये बीमारी रूहानी बीमारी तो नहीं है किसी के, क्या मामला है ये? जी हुजूर, आपने पहले खुर्रम साहब पहली बात की कि सदक़े के बारे में कुछ बताएं। जी जी, सदक़े, यस। बड़ा अच्छा सवाल है।
ہمارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ صدقہ موت کو بھی ٹال دیتا ہے. اچھا فہیم صاحب ایک واقعہ میں آپ کو اپنا بیان کروں کہ ایک مرتبہ میں ایک تقریب میں موجود تھا. اچھا. تو ایک وزیر ہیں, وہ میں نام نہیں لوں گا, آج ہی وزیر ہیں وہ سندھ حکومت کے. تو انہوں نے یہ تذکرہ کیا کہ کراچی کے ساتھ جو کچھ ہوا ہے نا, اگر کوئی اور جگہ پر ہوتا تو وہ شہر مٹ جاتا, یہ شہر ابھی باقی ہے. پھر میری باری آئی, پھر میں نے اپنے اظہار خیال کیا. میں نے کہا کہ جو آپ نے بات کہی, بات تو اپنی جگہ جو بھی ہے, لیکن حقیقت یہ ہے کہ حدیث پاک میں ہے کہ صدقہ جو ہے شر کے 70 راستے روکتا ہے, ایک نہیں. یعنی 70 آدمی بندوق لے کے آپ کھڑے ہو نا, اور آپ ایک دن آج روٹی دے کر آئے گھر, کسی فقیر کو دے کے روٹی نکلے, یا آپ نے پرندوں کو چارہ دے دی, پرندوں کو دان ڈال دیے, آپ گھر سے نکلے, 70 آدمی بندوق لے کے کھڑے آپ کے لیے, کسی گولی نہیں چلے گی. میں نے کہا جناب اعلیٰ, جو آپ نے کہا ٹھیک ہے, لیکن یہ وہ شہر ہے کہ صرف سیلانی کو یہ اربوں روپے صدقہ دیتا ہے. تو یہ شہر کیسے ختم ہو سکے گا؟ صحیح ہے. یہ الگ بات ہے کہ شہر کو تباہ کس نے کیا, اس پر ادھر نہیں جاتے. اس کے ساتھ جو زیادتی ہوئی ہے فی نفس ہی, اس کے ساتھ جو زیادتی ہوئی ہے نا فہیم صاحب, اس کا تو کوئی انکار نہیں کر سکتا کہ یہ مٹ جاتا. لیکن شہر میں جو صدقہ دیتے ہیں نا, شاید پوری دنیا میں کہیں بھی نہیں دیتے. میں تو کہوں گا مکہ مدینہ کے لوگ بھی اتنے نہیں دیتے ہوں گے. بالکل ایسا ہے. یہ شہر اتنا کریم شہر ہے جس کی کوئی انتہا نہیں. اور وہ بہت بڑا کنٹریبیوشن رہتا ہے جب بھی کبھی کوئی خیرات کی, مدد کی, کوئی ہیلپ کی اگر بات آتی ہے, پورے پاکستان میں کہیں بھی ہوتا ہے تو اس کا مقابلہ نہیں. کراچی شہر کا مقابلہ نہیں. پاکستان نہیں, دنیا کا مقابلہ نہیں. میں نے کہا نا مکے اور مدینے کے لوگ بھی اتنا صدقہ نہیں کرتے. بالکل بالکل اتنا ماشاءاللہ. صحیح ہے. میری تو جناب خرم صاحب, جو بات آپ نے کہی, ایک تو تعریف کے بہت زیادہ پل باندھے ہیں, جیسا نہ کیا کریں, کیونکہ حدیث پاک سے ثابت ہے کسی کے سامنے تعریف کرنا اس کو ذبح کرنے کے برابر ہے. تو لیکن یہ الگ بات ہے کہ آپ دل میں بھلے کسی کے لیے اچھا سوچیں, لیکن سامنے تعریف کرنے سے خطرہ ہوتا ہے. تو دوسرا یہ کہ آپ نے استخارے کی بات کی, تو الحمدللہ کوئی اشارہ نہیں ملتا کسی بیماری کا. بس ہر نماز کے بعد 3 مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھ کر آپ پانی میں دم کر کے پانی پی لیا کریں. اور آپ کا تعلق جیسا کہ آپ نے بتایا حیدرآباد سے ہے, تو لطیف آباد نمبر 7 میں سیلانی کا دفتر موجود ہے, وہاں سے پینے کی تعویذ لے لیں, اور وہ میاں سب والدہ بھی پئیں, آپ بھی پئیں, اللہ نے چاہا تو انشاءاللہ شفا نصیب ہو جائے گی. بالکل صحیح ہوگا. اب ہمیں اگلے سوال کی طرف بڑھنا ہے. کالر بھی ہولڈ پہ ہیں ہمارے پاس. صرف ایک شارٹلی بتا دیجیے گا, کیونکہ ان کا سوال صدقے سے متعلق تھا, تو میں صدقے کے بارے میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ ایک چیز رائج ہے ہم لوگوں میں عام طور پہ کہ جب بھی صدقہ دیتے ہیں تو وہ سر پہ وار کے 7 دفعہ سیدھا یا الٹا پھر جو ہے وہ صدقہ سیدھا ہاتھ لگوا کے پھر دے رہے ہوتے ہیں. کیا یہ سارا کچھ لازم ہے, یہ ہمارے دین کا حصہ ہے, یا صرف نیت کر لی جائے کہ یہ پیسے صدقے کے ہیں تو کسی تک پہنچائے جا سکتے ہیں؟ یہ اپنی خواہش پر مبنی ایک عمل ہے. اسلام میں تو ہمارے آقا فرماتے ہیں جہنم کی آگ سے بچو, چاہے وہ آدھی کھجور کے ذریعے کیوں نہ ہو. یعنی صدقہ آدھی کھجور, ایک کھجور نہیں. تو جہنم کی آگ سے آدھی کھجور بچا سکتا ہے صدقہ, تو ایک روٹی تو کہاں سے لے جا سکتی ہے. صحیح. تو اس کی اصل جو نیت میٹر کرتی ہے. بس صرف انما الاعمال بالنیات, یہ جو طریقے ہیں نا, جو کرتا ہے جو شخص, وہ اپنی خواہش سے کرتا ہے, ہم اسے روکے بھی نہیں. اچھا, اگر اس کی نیت صدقے کی ہے تو 7 کی بجائے 10 دفعہ بازو گھما لے, کوئی فرق نہیں پڑتا. اس کی اپنی, اس کو ہم روکیں گے نہیں, وہ اس کو اپنے کرنے دیں گے. اس کو ہم نہ اس کی مذمت کریں گے, نہ اس کی ہم حوصلہ افزائی کریں گے, جو کر رہے ہو کر دو, کیونکہ یہ غیر شرعی تو ہے نہیں نا, یہ کوئی کام غیر شرعی تو نہیں ہے. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے, صدقہ دیں. ہاں ٹھیک. ایک کالر ہمارے ساتھ ہے, انہیں شامل کرتے ہیں, پھر ہم مسرت صاحبہ کی بیٹی کا جو سوال تھا ہم اس کا بھی جواب دیں گے. السلام علیکم جی, کون ہے ہمارے ساتھ؟ ہیلو. ہیلو, السلام علیکم جی, کون ہے ہمارے ساتھ؟ میں لبنہ بول رہی ہوں, مسز جلیل لبنہ جلیل, راولپنڈی سے. کہاں سے؟ پنڈی سے, راولپنڈی سے. ٹھیک ہے جی. میں نے اپنی بیٹی کے بارے میں معلوم کرنا ہے, اس کا نام سمنا ہے جی. تو یہ معلوم میں نے کرنا ہے کہ اس کی طلاق ہو چکی ہے, تو مجھے اس بات کا شک ہے کہ اس کے اوپر یا کوئی جادو ہے یا کوئی بندش ہے. تو پلیز مجھے آپ بتا دیں کہ استخارہ کر کے کہ کچھ اس طرح کی بات تو نہیں. ٹھیک ہے لبنہ صاحبہ, آپ پروگرام دیکھیے, ہم آپ کو جو ہے پروگرام کے اگلے حصے میں ضرور آپ کے سوال کا جواب دیں گے. بشیر صاحب, مسرت صاحبہ کی کال آئی تھی لاہور سے, ان کی بیٹی مصباح جن کو رشتے کے حوالے سے دشواری کا سامنا. جی بہن, آپ نے بھی یہی بات پوچھی تھی کہ کیا اس پر کوئی بندش ہے, کیا رکاوٹ ہے, ایسا جو آپ کی شہزادی کے بارے میں آپ نے کہا تھا, مصباح کے بارے میں. تو استخارہ ہم نے کیا, اس کا کوئی اشارہ اس بات کا نہیں آ رہا. 41 مرتبہ رات کو سونے سے پہلے جو ہے وضو کر کے سورہ اخلاص پڑھ کے سوئیں, اور اللہ تعالیٰ کی رحمت سے امید رکھیں کہ بہت جلدی کام ہو جائے گا. بقیہ آپ کا تعلق کراچی سے ہے,
तो कराची में बहादुराबाद की चौरंगी पर सैलानी वेलफेयर का दफ्तर मौजूद है, वहाँ पर आप तशरीफ़ लाएंगे तो हम आपको पूरा, हम ख़वातीन आपको पूरा जो है निसाब दे देंगी रिश्ते का, अल्लाह की रहमत से उस पर अमल करेंगी आप माँ बेटी तो गैब से सारे काम बन जाएंगे। बिल्कुल सही। अच्छा, वैसे रिश्ते के हवाले से भी आप लोग कोई मदद करते हैं, क्योंकि इतने लोग आते हैं तो वो एक अगर एक रिकॉर्ड रखा जाए जिनको बेटों की शादियां होने वाली हैं, जिनकी बेटियों की वो बरादरी का और वो सारा इस तरह कुछ जगहों पे कुछ ऐसा काम होता है। दो सूरतें, एक तो हमारे यहाँ होता है गरीबों में रिश्तों में इमदाद करना, वो तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फजल का महीने में 5-5, 600 शादियाँ हम करवाते हैं हर महीने, अल्लाह के फजल का। माशाल्लाह। बकिया ये तो इतना बड़ा मसला है कि इसको गिन नहीं सकते। वही ना, हर घर में माँ बाप परेशान है बच्चियों की शादियों के लिए, बहुत परेशानी, आज से नहीं क्योंकि 3-4 दिहाई गुजर गई। हाँ, तो इसका कोई वो क्योंकि आप इतने बड़े पैमाने पे नेटवर्क, वर्ल्ड वाइड नेटवर्क है आपका, तो कुछ इस हवाले से कोई कुछ प्रोग्राम है आपका कि जिसमें आप जिस तरह फ़र्ज़ करें कोई एक साहब हैं या एक फैमिली है, वो उन्होंने अपनी बेटी की शादी करनी है, तो वो एक रिकॉर्ड में उन्होंने बेटी का नाम, उसकी तालीम, उसका वो सारा जो डिटेल्स हैं वो उन्होंने लिख दी कि हमारी ये बरादरी है। अब कोई दूसरी फैमिली उन्होंने बेटे की शादी करनी है, उन्होंने भी सारा कुछ लिखा हो, तो जो चीज़ें मैच हो रही हों वो आपस में एक दूसरे से कांटेक्ट कर सकें। ये हमने किया था सर, असल में बहुत डेंजरस काम है। अच्छा, देखिए आप सिर्फ मुझे यहाँ देख रहे हैं, हाँ, मस्जिद देख रहे हैं, मेरे बैकग्राउंड, मेरे घर में क्या हालत है वो आपको क्या पता। तो ये बहुत ख़तरनाक मामला है, हमने ये किया है, कई सालों तक किया है, लेकिन हम इस पर सक्सेसफुल नहीं हो सके, क्योंकि देखिए अगर आपका काम अच्छा हो गया तो आप बशीर फारूकी को दुआएं देंगे, जब नहीं हुआ तो कहेंगे इनकी वजह से हुआ है। सर हमें वक्फे में एक मैसेज भी हमें आया, मैसेजेस भी आए हुए हैं, तो एक मैसेज हमने वहाँ से भी निकाला है फेसबुक पेज से, तो वो उसका इस्तिखारा जो है वो हमने करवा लिया है। मोमिना अनवर हैं और इन्होंने 2 सवाल किए हैं। इनके 2 सवाल थे, मैं दोस्तों को भी बता दूं। एक ये कि 4 साल पहले इनका कहना है कि इन पे अमलियात हुए थे, इन्होंने काट करवा ली थी उसकी, और अब वो चेक करना चाह रही हैं कि क्या अब मैं क्लियर हूँ या अभी भी कोई असरात बाकी हैं, नंबर 1। नंबर 2, दूसरा सवाल ये था कि उन्होंने कहा मेरे खालू हैं वो नशा करते हैं और वो नशे की आदत उनकी हट नहीं रही है, और वो नशा भी आइस का करते हैं, उनके अपने बच्चे भी हैं, तो इस बारे में भी मैं ये दोनों सवाल जो हैं मैं चाहता हूँ कि इसका जवाब दीजिए, जिनका आप इस्तिखारा कर चुके हैं। जी आपने मुझे दरमियान में बता दिया था ये। जी हाँ, जी हाँ। देखिए मोमिना बहन, ऐसा कुछ भी नहीं है, कोई अमलियात वगैरह का कोई इशारा नहीं है। माजी में अगर आपके साथ हुआ होगा तो वो हुआ होगा या जो कुछ किया, लेकिन इस वक्त ऐसी कोई बात नहीं, इसका आप ज़हन से ख्याल निकाल दें। दूसरा, खालू के बारे में, इनको इस मुसीबत से निकालने के लिए इनके घर वाले 786 मरतबा 786 टाइम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम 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 ये पढ़कर दम किया पानी से पिलाएं। अल्हम्दुलिल्लाह मैंने शराब के नशे वाले घरानों को ये दिया है अल्लाह के फजल करम से। ये तो खैर शीशे वाला के जो आइस का केस तो मेरे पास पहली मरतबा आया है, लेकिन शराब के नशे वालों को अल्हम्दुलिल्लाह इससे निजात मिल गई है। तो ये काम ये खुद तो नहीं करेंगे, खालू साहब तो नहीं करेंगे, ये बाद औक़ात इंसान खुद भी नादिम होता करता है, और ये खुद कर ले तो भी अच्छी बात है, वरना इनके घर वाले करके इनको दम करा पानी पिलाएं। इसमें इतना नूर है। हुज़ूर गौसे पाक शेख अब्दुल कादिर जीलानी फरमाते हैं कि तस्मिया कहते हैं बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम को। तस्मिया जो है वो आरिफ बिल्लाह के लिए ऐसी है जैसे लफ्ज़ कुन। वाह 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 वाह। आरिफ बिल्लाह कैसे कहते हैं? जिसको अल्लाह ताला की मार्फत हासिल हो जाए, वो अगर बिस्मिल्लाह पढ़ के दम कर देना तो ऐसा जो हो जाता है। सुभान अल्लाह। तो वो इसके बारे में तो वो बिस्मिल्लाह पढ़ के वो पानी के ऊपर चलने वाला वाक़या हम वो भी हमने सुना है, वो सुन के बड़े हुए हैं हम। बिल्कुल सच्ची बात है, यकीन की बात है, और इतना बड़ा अमल है ये। एक ब्रेक है, ब्रेक से वापस आते हैं तो फिर मुझे आपसे नमाज के हवाले से भी कुछ सवालात करने हैं, और कुछ एक जो सवाल लुबना साहिबा का सवाल है वो भी हम फिर शामिल करेंगे। दोस्तों कहीं मत जाइए, अब तक देखते रहिए न्यूज़ कैफ़े, देखते रहिए, अभी आपसे दोबारा मुलाकात होती है। एक वक्फे के बाद आप सब दोस्तों को फिर से हम खुश आमदीद कहते हैं न्यूज़ कैफ़े में। और न्यूज़ कैफ़े में हमारे साथ मौजूद हैं हज़रत बशीर फ़ारूकी साहब, जो कि चेयरमैन हैं सैलानी वेलफेयर ट्रस्ट के, और इस्तिखारा
اور روحانی علاج کے حوالے سے آج کے پروگرام کے اس حصے میں ہم بات کر رہے ہیں. آپ دوستوں کی کالز اور آپ دوستوں کے سوالات ہم اپنے پروگرام میں شامل کر رہے ہیں. اور وقفے سے پہلے ہمارے ساتھ ایک سوال کیا تھا ہم سے لبنہ صاحبہ نے راول پنڈی سے. انہوں نے کہا کہ ان کی بیٹی کا نام ہے سمنہ اور ان کی طلاق ہو گئی ہے, اور اس حوالے سے بتائیں کہ کیا سب کچھ ٹھیک ہے, کلیئر ہے, یا کسی کی کوئی بری نظر یا کوئی اعمال وغیرہ عملیات وغیرہ ان کا کچھ حصہ ہے اس میں. جی لبنہ بہن, میں نے استخارہ کر لیا ہے اور آپ نے اپنی بیٹی سمنہ کا جو تذکرہ کیا ہے, کوئی جادو بندش کا مسئلہ, کوئی اشارہ نہیں آ رہا. آپ نے کہا کہ میں راول پنڈی سے کال کر رہی ہوں, تو سیٹلائٹ ٹاؤن میں ہمارا دفتر بھی ہے, F10 میں دفتر ہے, وہاں رشتے کے وظائف بھی ملتے ہیں, اور مطلب تعویذات اگر کوئی پہننا چاہے تعویذ ملتے ہیں. تو اگر آپ وہاں سے جا کر لے لیں تو انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ اللہ نے چاہا تو اس بچی کا گھر پھر آباد ہو جائے گا. اس وقت جو آپ نے مجھ سے سوال کیا اس کا جواب یہ ہے کہ کوئی عملیات وغیرہ نہیں, کوئی عملیات وغیرہ نہیں ہے. ٹھیک ہے. اچھا, وہ ان کے وہ سوری ایک اور کالر ہمارے ساتھ ہے, مگر ابھی بیچ میں وقفہ نہیں آئے گا, تو ہم کچھ بریک لیں گے, مطلب بریک کچھ انتظار کروں گا تاکہ آپ استخارہ کر لیں اور ان کا جواب بھی دے دیجیے گا. ابھی کالر کو ہم شامل کرتے ہیں. السلام علیکم جی, کون ہے ہمارے ساتھ؟ ہیلو ہیلو. ہلو, السلام علیکم. وعلیکم السلام, کون ہے ہمارے ساتھ؟ مولانا صاحب میں حیدرآباد سے بات کر رہا ہوں, میرا نام مطلوب احمد ہے. مطلوب احمد, ٹھیک ہے. مطلوب صاحب کیا پوچھنا چاہتے ہیں؟ سر میں اپنی والدہ کے بارے میں پوچھنا چاہ رہا ہوں. میری والدہ اکثر بیمار رہتی ہیں, ان کو بلڈ پریشر بھی ہے, شوگر ہے, جوڑوں کا درد ہے, خون کی کمی ہے, وہ بہت پریشان رہتی ہیں. کہتے ہیں مجھے کسی نے کچھ کر دیا یا کوئی ایسی کوئی بیماری ہے, کیوں اتنی تکلیفیں ہو رہی ہیں, وہ یہ پوچھنا چاہ رہے ہیں. ٹھیک ہو گیا. پروگرام دیکھیے, ہم بتاتے ہیں. آپ سر ان کا استخارہ کر لیجئے کیونکہ ابھی وقفہ نہیں آئے گا. تو ایک سوال آپ نے پہلے بھی تو کیا تھا, مجھے کسی رشتے کا بھی تو کیا تھا, رشتے کا مصباح صاحبہ نہیں اس کے بعد رشتے کا تھا, آپ نے کہا تھا نا ماجد کا رشتہ اس سے. جی ہاں, وقفے میں ایک اور کال بھی آئی, سوری. سمیرہ ذوالفقار اور ماجد خاور, ان دونوں کے رشتے کے حوالے سے بھی پوچھنا چاہ رہے ہیں کہ کیا مناسب ہے, کوئی اشارہ ملتا ہے کہ اپنی اچھی ازدواجی زندگی شروع ہو سکے گی ان کی؟ جناب اس کا استخارے کا جو اشارہ ہے وہ اجازت نہیں ہے اس کی. اس رشتے کی اجازت استخارے میں نہیں آ رہی, استخارے میں نہیں آ رہی. اچھا یہ ہے کہ دیکھیں یہ استخارہ ہم نے کیا ہے نا, استخارہ خود کرنا سنت ہے. ٹھیک ہے. اگر خود کر لیں اور اس میں ہاں جاتا تو کوئی حرج نہیں, کیونکہ یہ ہمارا حکم, ہماری بات جو ہے وہ قطعی تو ہے نہیں, ظنی ہے. تو ہمارے پاس جو استخارہ ہم نے کیا ہے, اللہم اغفر لی واغفر لی ولا تکلنی الی اختیاری سے, جو حدیث پاک سے دعا میرے آقا نے عطا فرمائی, تو اس استخارے سے جواب میں اس کی اجازت نہیں آ رہی. باقی ہمارا نہ کہنا جو ہے نا یہ حرف آخر نہیں ہوتا, یہ اگر خود بھی کرنا چاہے تو کر سکتے ہیں. بالکل صحیح. سر ابھی دوسرا سوال جو بھی آیا تھا والدہ کے حوالے سے. جی جناب اعلیٰ, والدہ صاحبہ کو جو شبہ ہے اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے. اچھا. 70 مرتبہ یا غنیو یا غنیو یا غنی یہ پڑھ کر اپنے ہاتھوں پہ دم کر کے جہاں جہاں درد ہے وہاں پر ہاتھوں کو پھیریں نماز کے بعد, اللہ کی رحمت سے سارے درد کافور ہو جائیں گے انشاءاللہ. واہ سبحان اللہ. اچھا, ویسے تو کالز کا سلسلہ ابھی بھی جاری ہے, مگر ہم وہ شامل نہیں کر سکیں گے, ہمارے پاس وقت جو ہے وہ اتنا زیادہ نہیں ہے. میں چاہتا ہوں کہ دعا بھی کروائی جائے, مگر اس سے پہلے میں آپ سے ایک سوال کرنا چاہتا ہوں. آپ اپنے جب بھی کسی کو روحانی طور پہ علاج کے بارے میں بات کرتے ہیں تو آپ اسے جو ٹیبلٹ دیتے ہیں وہ یہ ہوتی ہے کہ نماز عطا کریں. تو نماز کی روح کیا ہے, ٹھیک ہے, ذرا اس بارے میں تھوڑا سا بتائیے گا. اور پھر نماز کے بیچ میں خیالات کا آنا, مختلف خیالات کا, کچھ لوگوں کو ادھر ادھر کے خیالات آ رہے ہوتے ہیں, کبھی کبھی وہ نماز میں اس قدر وہ اپنا گم ہو جاتے ہیں کہ جو رکعتیں ہوتی ہیں وہ بھی بھول جاتی ہیں. تو یہ بھی الگ الگ قسم کے شکایات ہیں, تو ذرا اس حوالے سے بتائیے کہ کیا رہنمائی کریں گے. 3 سوال ہو گئے. پہلا سوال تو آپ نے یہ کیا کہ بھائی آپ بتائیے کہ آپ ہر چیز کو دما سے جوڑ دیتے ہیں نا. ہاں دیکھیں اصل میں جن کا مرید ہوں نا, شیخ طریقت امیر اہل سنت کا, تو ان کا یہ قول ہے کہ دنیا کا سب سے بڑا تعویذ 5 وقت کی نماز ہے. ٹھیک ہے. تو ایک تو نماز ضروری ہے. دوسرا آپ کا نماز کی روح کیا ہے. تو جبریل امین علیہ السلام نے میرے آقا سے عرض کی تھی احسان کیا ہے. پھر فرمایا کہ احسان یہ ہے کہ تو نماز اس طرح پڑھ کہ تو اللہ کو دیکھ رہا ہے. اور اگر
یہ نہیں ہو سکتا تو کم از کم اتنا ضرور ہو کہ تجھے اللہ دیکھ رہا ہے. دیکھیں اس وقت آپ کو قوم دیکھ رہی ہے, آپ کتنے احتیاط سے بیٹھیں گے. جی ہاں, آپ کیمرے کے سامنے نہیں ہوگا تو کیسے بیٹھیں گے لاپرواہ. ایک لفظ میرا کریئر ختم کر سکتا ہے. اپنی احتیاط, اپنا بیٹھنا, اپنی گفتگو کتنا ہے. تو آپ سوچیں کہ تھوڑی دیر کے لیے غور کرے انسان کہ اگر وہ مخلوق کے سامنے ہے تو کتنا محتاط ہے, اور خالق کے سامنے تو اتنا لاپرواہ. بالکل ایسا. اسی لیے فرمایا کہ نماز میں لباس, وہ لباس جو تم اچھے لوگوں کے پاس جاتے ہو پہنتے ہو, تو وہ لباس پہن کر نماز پڑھو, ورنہ نماز مکروہ تحریم میں ہو جائے گی. لوگ ہم بدقسمت سے نائٹ گو میں نماز پڑھ لیتے ہیں, مطلب جو جس طرح چاہے ہم نے پینٹ پہنی ہے, کیونکہ شلوار پہنی ہے, بالکل کوئی ڈھنگ نہیں ہوتا. اس لباس سے ہم کسی حد نہیں جاتے. تو سب سے بڑا احسان یہ ہے نماز کے ساتھ, مطلب اپنے اوپر احسان یہ ہے کہ بندہ نماز اس طرح پڑھے کہ جیسے وہ اللہ کو دیکھ رہا ہے. اب ہماری وہ دسترس نہیں, تو کم از کم یہ کہ اللہ ہمیں دیکھ رہا ہے. یہ بھی بہت بڑی بات ہے. اچھا, اور تیاری جو ہے وہ ہم ایک عام انسان سے ملنے کے لیے بڑی تیاری کرتے ہیں, اللہ تعالیٰ کے سامنے حاضر ہونے کے لیے ہم اتنی تیاری نہیں کرتے. تو آپ کا کہنا ہے کہ اس کے لیے بھی آپ باقاعدہ تیار ہو کے اللہ تعالیٰ کے حضور پیش ہو رہے ہیں, پھر نماز ادا کی جائے. بالکل صحیح. وقت ہمارے پاس کم ہے. ایک بات حضرت زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ کا بات عرض کر دوں کہ جب وہ وضو کرتے تھے تو ان کا چہرہ سرخ ہو جاتا تھا. لوگ پریشان ہو گئے کہ آپ کو کیا ہو جاتا ہے. کہا تم سمجھتے نہیں ہو میں کس سے ملاقات کے لیے جا رہا ہوں. اب سوچیں نا, میں کس سے ملاقات کے لیے جا رہا ہوں. اگر آپ نے یہ حدیث پاک سنیں, مومن کی نماز اس کی معراج ہے. معراج میرے اللہ سے میرے مصطفیٰ کی ملاقات کو معراج کہتے ہیں نا ہم لوگ. بے شک بے شک. تو آپ کی اور میری ملاقات اللہ سے ہو رہی ہے. اب دیکھو اس میں جیسا قمیض اوپر چڑھی ہوئی ہے, شلوار کو یہاں سے کھوس لیا, پینٹوں کو یہاں سے کھوس لیا, عجیب ڈرامہ. جبکہ شریعت کہتی ہے کہ وہ نماز جس میں تم نے کپڑے موڑے ہیں وہ نماز مکروہ ہے. اس لیے نہ پینٹ کو موڑ سکتے ہیں, نہ شلوار کو اوپر سے موڑ سکتے ہیں, نہ آستین کو موڑ سکتے ہیں, نہ سینے کو کھول کے پڑھ سکتے ہیں. یہ سب احتیاط ہے. اب جتنے پینٹ شرٹ والے لوگ ہیں وہ پینٹ کو موڑ لیتے ہیں. بھائی پینٹ بھلے نیچے چلی جائے, موڑ نہیں سکتے. ٹخنوں کو ننگا کرنے کے لیے ٹخنے ننگے نہ ہو تو یہ نماز کو مطلب یہ کہ اتنا خراب نہیں کرتے جتنا وہ کپڑا موڑنے سے. کفے صوب, حدیث پاک میں کفے صوب بنا ہے. صوب کو موڑنا, کپڑے کو موڑنا, تو یہ بالکل بے احتیاطی ہوتی ہے. اور یہی صاحب کو آپ کہیں چلو ہمارے ساتھ باہر چلیں تو پہلے پینٹ سیٹ کریں گے, جی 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 آستین سیٹ کریں گے, بٹن بند کریں گے. یار کیا بات ہے, تم اللہ کو اتنا معاذ اللہ. بالکل صحیح. سر وقت ہمارے پاس کم ہو چکا ہے. وہ سوال لمبے کر لیے, میری غلطی ہے اس میں. بہت اہم باتیں تھیں, مگر ان کو ہم اگلی نشست میں ضرور کریں گے. یہ نماز کے حوالے سے یہ خیالات کے ادھر ادھر آنا. ابھی ہمارے پاس صرف کوئی 1.5 سے 2 منٹ, ٹھیک ہے. تو میں پہلے دوستوں سے اجازت بھی لے لیتا ہوں. دوستوں آپ کو یقیناً ہمارا پروگرام پسند آیا ہوگا. آپ آج جمعہ کا دن ہے, دعا کریں گے, ہمارے لیے بھی ضرور دعا کیجیے گا. ہمیں اجازت دیں, آپ دوستوں سے پھر ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے خدا حافظ. پاکستان زندہ باد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین. یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین. بطفیل رحمت للعالمین, بطفیل امت رحمت للعالمین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم. الہی ہمارے ماں باپ کی, پوری امت مسلمہ کی بخشش و مغفرت فرما. کشمیری بھائیوں پر ایک بہت کڑا وقت ہے, اور آج بالخصوص ان پر ایک کڑا امتحان کا دن آیا ہے. یا اللہ تو ان کی امداد فرما, ان کی امداد فرما, ان کی امداد فرما, اور عالم اسلام کے مسلمانوں کو ایک اور نیک بنا دے. یا اللہ آج ہمارے ساتھ جتنے بھی کالرز شامل تھے, جتنے ہمیں سننے والے تھے, دیکھنے والے تھے, ان سب کی اور ہماری اور پورے عالم کے ہر مسلمان کی جملہ بیماریاں, تنگ دستیاں, رشتوں کی پریشانیاں, بے اولادی کی پریشانیاں, اور جو پریشانیاں اپنی رحمت سے, اپنے کرم سے, اپنے فضل سے, اپنی عطا سے ہر پریشانی کو دور فرما. آمین یا رب العالمین. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ وصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.